कैसे हैं दोस्तों। आज जिस मौजू पर हम बातचीत करेंगे वो है मेटाजीनोमिक्स, और इसके ऊपर हम एक जायजा पेश करते हैं। तो मेटाजीनोमिक्स का मतलब है मुख्तलिफ छोटे जानदारों जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, फंगस और दूसरे इसी तरह के छोटे जानदार, इनके जीनियाती सतह पर इनका मुतालिया करना, जो किसी माहौल में मौजूद होते हैं, जैसे कि मिट्टी, पानी, इंसानी जिस्म के अंदर भी हो सकते हैं, जानवरों के जिस्म के अंदर भी हो सकते हैं, और बगैर इन्हें लेबॉर्ट्री में उगाए ही इनका मुतालिया करना। ये जो मेटाजीनोमिक्स है, ये हमें समझने में मदद देता है कि ये जानदार आपस में कैसे मिलकर काम कर रहे हैं, इनकी कितनी किस्में हैं, और वो कुदरत या सेहत के अंदर हमारा क्या किरदार वो अदा कर रहे हैं। तो इसमें इसकी अहमियत पहले देखते हैं कि इसकी अहमियत क्या है। इसकी रवायती तौर पर हम क्या करते हैं कि माइक्रोबायोलॉजी में सिर्फ इन्हीं माइक्रोब्स का, यानी कि छोटे जानदार का मुतालिया मुमकिन होता था कि जो हम लेबॉर्ट्री के अंदर उनको ग्रो कर सकें, कल्चर किया जा सकता था। लेकिन मेटाजीनोमिक्स की बदौलत अब बगैर कल्चर करने के ही हम माइक्रोब्स की मुकम्मल तज्जिया कर लेते हैं कि कौन कौन सा माइक्रोब मौजूद है हवा में, मिट्टी में, पानी में और मुख्तलिफ जगहों पर। इससे हमें माइक्रोबियल इकोसिस्टम को समझने का मौका मिलता है, इसके मुख्तलिफ आपस में तल्लुकात को समझने का मौका मिलता है। और इसके अब फायदे क्या हैं? मेटाजीनोमिक्स जो है उसका सबसे पहला फायदा तो इंसानी सेहत के लिए ही है कि मेटाजीनोमिक्स जो है वो इंसानी माइक्रोबायोम, जो कि बैक्टीरिया और वायरस हमारे पेट के अंदर या हमारी सांस की नालियों के अंदर या हमारे मुंह के अंदर, ये कुछ एग्जांपल्स हैं। इसके अलावा भी मुख्तलिफ जगहों पे हमारी स्किन के ऊपर जो मौजूद हैं, हम उनका मुतालिया बेहतर अंदाज से कर सकते हैं, जो कि पहले मुमकिन नहीं था, क्योंकि बहुत सारे ऐसे जानदार थे, छोटे खुर्दबीनी जानदार, जिनको हम पहले लेबॉर्ट्री में ग्रो नहीं कर सकते थे। लेकिन अब हम क्योंकि डीएनए डायरेक्टली निकाल लेते हैं और फिर उसको आगे उसका जीनियाती मुतालिया कर लेते हैं। नंबर 2, इससे हमें ज़राअत में फ़ायदा होता है, क्योंकि मिट्टी और पौधों की के अंदर जो जड़ी बूटियां भी पाई जाती हैं, उनके अंदर भी माइक्रोब हैं, पौधों के अंदर खुद भी माइक्रोब हैं। और हमें मेटाजीनोमिक्स के मुतालिया से पता चलता है कि वो कौन से ग़िज़ाई अज्जा के साइकिल हैं जो कि पौधों की अफजाइश में मदद देने वाले अवामिल हैं, या बीमारियों के खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़त को समझने में इम्पॉर्टेंट है, उनकी अहमियत है। ये मालूमात ज़रूरी पैदावार में बेहतरी के लिए बहुत मुफीद साबित होती है। इसके अलावा इसका फ़ायदा ये है कि हम अपने इर्द गिर्द के माहौल का भी मुआयना कर सकते हैं कि मेटाजीनोमिक्स का इस्तेमाल उसमें कैसे माहौलियाती निज़ाम में मुख्तलिफ कम्यूनिटीज़ में किस तरह वो अपने आपस में तालमेल बरकरार रखे हुए है। मज़ीद बराह हम इस टेक्नोलॉजी को माहौलियाती मुताले के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें कि माइक्रोबियल कम्यूनिटी का मुतालिया करना शामिल हो सकता है, और बायोडाइवर्सिटी को देखना, और मुख्तलिफ ग़िज़ाई अज्जा के साइकिल जैसे कि नाइट्रोजन और कार्बन साइकिल को समझना, और माहौलियाती तब्दीलियों की निगरानी में भी ये हमारे लिए बहुत ही अहमियत का हामिल है। अच्छा, और अब बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसी शाख है जो कि बायोलॉजी के साथ ज़्यादा उसका रिलेशन है, तो हमें मुख्तलिफ माइक्रोब का जीन्स के सीक्वेंस को समझने के लिए इस मेटाजीनोमिक्स की बहुत ज़रूरत पड़ती है। उसमें हम जान सकते हैं कि नए एंजाइम, नई एंटीबायोटिक्स, नई कोई अद्वियात जो है उनकी दरियाफ्त इसकी वजह से मुमकिन हुई है, और इसके सनत के साथ सीधा सीधा ताल्लुक है, क्योंकि ज़ाहिर है अगर हम लेबॉर्ट्री में मेटाजीनोमिक्स का इस्तेमाल करते हुए कोई नई अद्वियात ढूंढते हैं तो उसका फ़ायदा डायरेक्ट लोगों को ही पहुंचेगा। तो अब इसको हम करते कैसे हैं? इसमें मुख्तलिफ किस्म की टेक्निक इस्तेमाल होती हैं, लेकिन अगर हम स्टार्ट से शुरू करें तो सबसे पहले हम डीएनए का नमूना हासिल करना, और फिर उस नमूने में से सही हालत में डीएनए को आइसोलेट करना, यानी उसको निकालना, और फिर उसको सीक्वेंस करना, जो कि आगे फिर मजीद 3 किस्मों पर मुश्तमिल होता है इसका सीक्वेंस करना, जिसमें इल्यूमिना शॉर्ट रीड, यानी कि जो छोटे छोटे हिस्सों में सीक्वेंस हमें मशीन करके देती है,
یا پھر 2 ایسے مشینیں اب اویلیبل ہیں جو کہ جینوم کا سیکوینس لمبے حصوں میں ہمیں کر کے دیتی ہے، جس کو کہ تجزیہ کرنا جس کا آسان ہوتا ہے. ان کو کہتے ہیں آکسفورڈ نینوپور یا پیک بایو سیکوینسنگ. یہ مختلف نام ہیں ان ٹیکنیکس کے جن کے ذریعے ہم ڈی این اے کو سیکوینس کر سکتے ہیں. اس کے بارے میں ہم آنے والے ویلاگز میں زیادہ ڈیٹیل میں ایک ایک کر کے بات کریں گے، اور پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ سیکوینس ہوتے کیسے ہیں اور پھر ان کا آگے تجزیہ کیسے کرتے ہیں، کیونکہ میرا کام سارا اسی پہ میٹا جینومکس پہ ہی ہے. تو اس کے بارے میں آنے والے ویڈیوز میں آپ کو مزید ڈیٹیل میں بتاؤں گا. لیکن ابھی میں اوور آل ایک ویو دے رہا ہوں کہ یہ میٹا جینومکس ہوتی کیا ہے، لیکن اس کو کرتے کیسے ہیں یہ میں آپ کو آنے والے ویلاگز میں بتاؤں گا کہ کیسے ڈیٹا انالیسس کرتے ہیں. تو اس کے لیے ڈیٹا انالیسس کے لیے مختلف قسم کے بایو انفارمیٹکس ٹولز استعمال ہوتے ہیں. اس کی ایک پوری لسٹ ہے، وہ بھی ہم آنے والی ویڈیوز میں دیکھیں گے، جو کہ اس سیکوینسنگ ڈیٹا کو آگے ہمیں پروسیس کرنے میں مدد دیتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے اس کے ساتھ چیلنجز بھی درپیش ہیں جو کہ میٹا جینومکس کو مشکل بناتے ہیں، کیونکہ یہ اتنا آسان کام نہیں ہے، یہ تھوڑا سا مشکل اور پیچیدہ کام ہے. تو میٹا جینومکس میں سب سے زیادہ پیچیدہ تو یہ ہے کہ جب ہمیں ڈیٹا ملتا ہے تو وہ بہت ہی زیادہ ہوتا ہے، اور یعنی کہ گیگا بائٹس میں ہوتا ہے. مطلب 500 گیگا بائٹ، 1000 گیگا بائٹ کئی جگہوں پہ، 100 گیگا بائٹ، 50 گیگا بائٹ، اس طرح بہت ہیویلی لوڈڈ ڈیٹا ہوتا ہے، جس کو پھر پروسیس کرنے کے لیے ہمیں بڑے بڑے کمپیوٹر جن کو کہتے ہیں سپر کمپیوٹر ان کی ضرورت پڑتی ہے. تو وہ کیسے استعمال کرتے ہیں وہ بھی میں آپ کو آنے والے دنوں میں بتاؤں گا. تو لیکن اس میں پھر بھی کچھ پرابلم ہوتے ہیں کہ کئی دفعہ ہمیں ڈیٹا پورا سیکوینس ہو کے آتا نہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ انکمپلیٹ ڈیٹا یا نامکمل ڈیٹا کئی دفعہ آتا ہے. لیکن کئی دفعہ ایک اور پرابلم بھی آتا ہے کہ کوئی غیر ضروری چیزیں بھی شامل ہو جاتی ہیں، اس میں کنٹامینیشن آ جاتی ہے، جس کو کہتے ہیں کہ جینیاتی آلودگی کہہ سکتے ہیں یا سیکوینسنگ کنٹامینیشن کہہ سکتے ہیں، وہ آتی ہے. اس کو بھی درستگی کے مختلف طریقے ہیں، وہ بھی ہم دیکھیں گے بعد میں. تو اوور آل اس ویلاگ کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو بتایا جائے کہ میٹا جینومکس ہے کیا اور اس کے فائدے کیا ہیں. اور مستقبل میں جو نئی ٹیکنالوجی پہ کام ہو رہا ہے وہ ہے سنگل سیل میٹا جینومکس، وائرو جینومکس، اور اسی طرح کی جو ہے وہ الائیڈ سیکوینسنگ ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ اب کام کر رہی ہیں. تو اس کو بہت سارے ڈائگنوسٹکس میں، اس کو تشخیص میں بھی میٹا جینومکس کو استعمال کیا جاتا ہے، اور ذاتی طبی علاج کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. تو اگر ہم سمرائز کریں تو میٹا جینومکس نے مائکروبیل کمیونٹی کے مطالعے میں ایک انقلاب برپا کر دیا ہے، یہ ہم کہہ سکتے ہیں، جس سے زراعت، صنعت اور ماحولیاتی سائنس میں نئی جدت کی راہیں کھل رہی ہیں. تو جدید سیکوینسنگ ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ ڈیولپ ہوتی جا رہی ہیں، ہر آنے والے دن کے ساتھ ایک نئی چیز ہمارے سامنے آتی ہے. تو ہمیں اپنے آپ کو اس قابل کرنا چاہیے کہ ہم بھی ان نئے آنے والے چیلنجز کا مقابلہ کر سکیں، تو ہی ہم اس دنیا میں سروائیو کر سکیں گے، اور اس کے بدلے میں ہم اپنے قدرتی ماحول کو بھی صاف ستھرا رکھ سکیں گے، اپنی صحت کو بھی بہتر کر سکیں گے، اور انسانیت کی خدمت کر سکیں گے. تو آج کے ویلاگ میں اتنا ہی. آنے والے دنوں میں میں کچھ اور اس کے متعلق اپڈیٹڈ ویڈیوز بناؤں گا. تو اگر آپ کو یہ چیزیں پسند آ رہی ہیں تو آپ چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ سب کو نئی معلومات کے بارے میں پتہ چل سکے. بہت شکریہ.